नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा आयत नंबर 34 से 37 तक का तर्जुमा देखेंगे। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 34, अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं, व इज़ क़ुलना लिल मलाइकति, और जब कहा हमने, यानी अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फ़रिश्तों से, और जब कहा हमने आयत नंबर 30 में पढ़ा था, व इज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति। यहाँ पर क्या है? क़ुलना। जब अल्लाह सुब्हानहु व तआला किसी ख़ास बात को बयान करना चाहते हैं या कोई अपनी बड़ाई बयान करना चाहते हैं, तो जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहु व तआला सजदे का हुक्म दे रहे हैं। तो एक हुक्म आ रहा है, तो इसमें ऐसी जगहों पर अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने लिए ज़मीर का इस्तेमाल करते हैं। उसमें जो सीगा होता है वो ना का होता है, यानी हम। और जब कहा हमने, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने किससे कहा? फ़रिश्तों से कहा। लिल मलाइकति, क्या कहा? उसजुदू लि आदमा, सजदा करो। किसको? आदम को। ये अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। इसका फ़रिश्तों ने क्या किया? फ़सजदू, यानी इस हुक्म को सुनते साथ ही फ़रिश्तों ने क्या किया? फ़सजदू, बस सब ने सजदा किया। लेकिन किसने सजदा नहीं किया? इल्ला इब्लीस, मगर इब्लीस ने, यानी इब्लीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया। इब्लीस ने जब सजदा नहीं किया तो क्या किया? उसने अबा वस्तकबरा, इनकार किया और तकब्बुर किया। नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि वकान मिनल काफिरीन, और हो गया काफिरों में से। यानी हमने देखा कि व इज़ क़ुलना लिल मलाइकति, और जब कहा हमने, यानी अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हुक्म दिया फ़रिश्तों को, फ़रिश्तों से क्या कहा? उसजुदू लि आदमा, सजदा करो। किसको? आदम अलैहिस्सलाम को। तो फ़रिश्तों ने क्या किया? फ़सजदू, बस सब ने सजदा कर लिया। लेकिन किसने सजदा नहीं किया? इल्ला इब्लीस, मगर इब्लीस ने। जब सजदा नहीं किया तो क्या किया? अबा वस्तकबरा, उसने अल्लाह ताला के हुक्म का इनकार किया और तकब्बुर किया। और उसके रिज़ल्ट में क्या हुआ? वकान मिनल काफिरीन, और वो हो गया काफिरों में से। आयत नंबर 35 देखते हैं। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से क्या कहा? वकुलना या आदम। आयत नंबर 34 से हम देख रहे हैं कि लफ्ज़ कुलना का इस्तेमाल हो रहा है। ठीक है, वकुलना, और कहा अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने, और कहा हमने। ठीक है, हम का मतलब क्या है? कि अल्लाह ताला ने कहा। किससे कहा? या आदम, ए आदम। आदम अलैहिस्सलाम से कहा जा रहा है। क्या कहा? उसकुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना, उसकुन रहो, अंत तुम, व ज़ौजुका, और तुम्हारी बीवी कहाँ रहें? जन्ना, जन्नत में। दूसरी बात क्या बताई गई? वकुला, और तुम दोनों खाओ। ये लाम अलिफ जो लिखा हुआ नज़र आ रहा है वो क्या शो कर रहा है? कि इसमें तुम दोनों का लफ्ज़ इस्तेमाल है, कि और तुम दोनों खाओ। कहाँ से खाओ? मिनहा, इसमें से। तो इसमें से यानी जन्नत में से। ये जो हा है वो जन्नत की तरफ जा रही है। कितना खाओ? थोड़ा सा खाओ? नहीं, रगदन, खूब जी भर के खाओ, जितना दिल चाहे खाओ। जन्नत में कहाँ से खाओ? हैसु शिअ्तुमा, जहाँ कहीं से तुम्हारा दिल चाहे। और तुम दोनों खाओ इसमें, यानी जन्नत में से, खूब जी भर कर, जहाँ से शिअ्तुमा, जहाँ से तुम दोनों चाहो। और मना फरमाया किस चीज़ से? वला तक़रबा हाज़िहि शजरता, वला, और नहीं, तक़रबा, तुम दोनों करीब जाना। वला तक़रबा, और ना तुम दोनों करीब जाना। किस चीज़ के? हाज़िहि शजरता, इस दरख्त के। वो दरख्त कौन सा था? वो वल्लाहु आलम, नहीं जानते कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उस दरख्त का नाम नहीं बताया। दरख्त के पास जाने का नतीजा क्या होगा? फ़तकूना मिनज़्ज़ालिमीन, वरना तुम दोनों हो जाओगे ज़ालिमों से। यानी अल्लाह ताला ने एक बात से मना किया और साथ साथ
اس کے بارے میں بتا بھی دیا کہ اگر تم نے یہ کام کیا تو پھر نتیجتاً کیا ہوگا، فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، تم دونوں ہو جاؤ گے ظالموں میں سے۔ آیت نمبر 36 دیکھتے ہیں۔ شیطان نے آدم اور حوا علیہ السلام کے ساتھ کیا یعنی جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو جنت میں رہنے کا حکم دیا تو پھر شیطان نے کیا فَأَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ، پھر پھسلا دیا ان دونوں کو، ہما ان دونوں کو، پھسلا دیا ان دونوں کو۔ کس نے پھسلایا؟ شیطان نے ان دونوں کو پھسلا دیا۔ انہا، اس سے، ان مطلب سے اور ہا مطلب اس یا اس، تو ہا کی ضمیر جو ہے وہ جنت کی طرف جا رہی ہے، یعنی شیطان نے انہیں جنت سے پھسلا دیا۔ پھسلانے کا نتیجہ کیا ہوا؟ فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ، پھر فَأَخْرَجَهُمَا، نکلوا دیا ہما ان دونوں کو، یعنی حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو، پھر نکلوا دیا ان دونوں کو، مما، اس میں سے کس میں سے؟ کہاں تھے وہ دونوں؟ جنت میں۔ اس میں سے یعنی جنت میں سے جس میں وہ دونوں تھے، کانا فی ہی، تھے، فی ہی جس میں۔ وَقُلْنَا، اور کہا ہم نے، اِہْبِطُوا، اتر جاؤ۔ کس نے کہا؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور کہا ہم نے، اتر جاؤ، بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، تم میں سے بعض واسطے بعض کے دشمن ہو۔ یہ پہلی بات بتائی اللہ تعالیٰ نے، یعنی اترنے کا حکم دیا، اور اترنے کے حکم کے ساتھ ساتھ یہ خاص بات بھی بتائی کہ تم میں سے بعض جو ہیں وہ ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے۔ دوسری بات کیا بتائی؟ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ، وَلَكُمْ، اور تمہارے لیے، فِي الْأَرْضِ، زمین میں، مستقر، ٹھہرنا ہے، وَمَتَاعٌ، اور فائدہ اٹھانا ہے، لیکن یہ فائدہ کب تک اٹھانا ہے؟ إِلَىٰ حِينٍ، ایک وقت تک۔ آیت نمبر 37 دیکھیں گے۔ زمین پر بھیجے جانے کے بعد آدم علیہ السلام نے کیا کیا؟ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین پہ اتار دیا تو پھر کیا ہوا؟ تو آدم علیہ السلام نے کیا فَتَلَقَّى آدَمُ، بس سیکھ لیے، ٹھیک ہے، فَتَلَقَّى، بس سیکھ لیے، کس نے سیکھ لیے؟ آدم علیہ السلام نے سیکھ لیے۔ کیا اور کس سے سیکھا؟ من ربہ، اپنے رب سے سیکھا۔ کس سے سیکھا؟ من ربہ، اپنے رب سے سیکھا۔ کیا چیز سیکھی اللہ تعالیٰ سے؟ کلمات، کچھ کلمات اپنے رب سے آدم علیہ السلام نے سیکھ لیے۔ کلمات سیکھنے کا نتیجہ کیا ہوا؟ فتاب علیہ، پھر پس مہربان ہوا۔ کون مہربان ہوا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، بس مہربان ہوا اللہ اس آدم علیہ السلام پر۔ یعنی جب آدم علیہ السلام نے کچھ کلمات اللہ تعالیٰ سے سیکھ لیے، سیکھے بھی کس سے ہیں؟ یعنی توبہ کرنے کا طریقہ بھی آدم علیہ السلام نے کس سے سیکھا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے سیکھا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر مہربانی کی، ان کو معاف فرما دیا۔ کیوں کلمات سیکھے؟ انہو هو التواب الرحیم، بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بے شک وہی یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیسا ہے؟ تواب الرحیم، توبہ قبول کرنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ تو توبہ قبول کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے، اس لیے آدم علیہ السلام نے جو ہے وہ کلمات کس سے سیکھے؟ رب سے سیکھے، اللہ تعالیٰ سے سیکھے۔ تو یہ تھی آج کی آیات، اور یہیں پہ اپنا سبق ختم کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔